बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बि'स मश्तरौ बिही अनफुसहुम, क्या ही बुरी चीज है जिसके बदले उन्होंने सौदा कर लिया अपनी जानों का। क्या सौदा किया? अन यकफुरू बिमा अंज़लल्लाहु बग़यन अन युनज़्ज़िलल्लाहु मिन फ़ज़लिही, कि वो जो किताबुल्लाह जो नाजिल हुई थी उनकी तरफ, उस किताब को उन्हें पसे-पुश डाल दिया हसद की वजह से। अल्लाह की तरफ से जो उसके फजल के साथ किताब नाजिल हुई थी उसको उन्होंने छोड़ दिया। अन युनज़्ज़िलल्लाहु मिन फ़ज़लिही अला मन यशाअ मिन इबादिही, और ये वो किताब है कि अल्लाह ताला अपने फजल से जिसे चाहता है अपने बंदों में से हदायत की तरफ लेकर आता है। अल्लाह ने किताब नाजिल की थी, ये भी उसका फजल, लेकिन उस फजल से इस्तिफादा उन्होंने करना है जिन्होंने अपने बर्तन का मुंह खोला हुआ है। अगर कोई शख्स खुद हदायत कबूल करने से इनकार कर देना, फिर दुनिया की कोई किताब कोई पैगंबर उसे हदायत नहीं दे सकता। ये अल्लाह ताला का एक समझ लें कि उसकी सुन्नत है, और अल्लाह की सुन्नत नहीं बदलती कि वल्लज़ीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, सूरतुल अनकबूत की आखिरी आयत है। जो लोग हमारी राह में कोशिश करेंगे ना, उनके लिए हम अपनी राहें खोलेंगे। जो कोशिश नहीं करेगा उसके लिए कुरान में कोई हदायत नहीं है, अंबिया की तालीमात में कोई हदायत नहीं है। जितनी मर्जी तेज बारिश हो, अगर एक बर्तन ही उल्टा पड़ा हुआ है वो कभी भर सकता है? नहीं। तो अल्लाह ताला यही फरमा रहा है कि कितना बुरा इन्होंने सौदा किया कि इस नबी के दुनिया में आने से पहले तो ये जंगों में दुआ किया करते थे, अल्लाह जल्दी जल्दी उस पैगंबर को भेज कि हम उस पैगंबर के साथ मिलकर किताल करें और अल्लाह के दीन का बोलबाला करें। और आज जब वो पैगंबर आए हैं, ये उसके काफिर हो गए हैं, उसके मुनकिर हो गए हैं। कितना बुरा इन्होंने सौदा किया है अपनी जानों का कुफर के बदले में। कुफर कमा लिया है, अपनी जानें दोज़ख में और आग में झोंक दी हैं। और किस वजह से? हसद की वजह से। हसद क्या था? वो ये कहते थे कि पैगंबर बनी इसराइल में होगा, यहूदी नस्ल होगा तो हम उसे मानेंगे, इस्माइली पैगंबर को हम नहीं मानेंगे। हालांकि ये बात वो भी मानते थे कि हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम भी तो इब्राहीम के बेटे हैं, तो चाहे बनु इसराइल हो या बनु इस्माइल, दोनों है तो इब्राहीम ही है। लेकिन वो कहते थे नहीं, जो हजरत याकूब की औलाद से हैं, याकूब का ही लक़ब था इसराइल अलैहिस्सलाम, उनके सिवा अगर कोई और नस्ल में पैगंबर आएगा वो इब्राहीमी भी क्यों ना हो, हमने नहीं उसको एज ए पैगंबर एक्सेप्ट करना। तो अब अल्लाह ताला फरमा रहा है कि इसके सबब क्या हुआ? फबाऊ बिग़ज़बिन अला ग़ज़ब, तो अल्लाह ताला के गजब पर गजब के वो हकदार हो गए। ये डबल गजब क्यों, मुसलसल गजब क्यों? एक तो उन्होंने अपनी किताब को मानने से इनकार किया जिसके अंदर आखिरी पैगंबर की प्रोफेसीज मौजूद थी। एक तो इस बात पर गजब की अपनी किताब को नहीं मान रहे, और दूसरा जब वो पैगंबर आ गए वो भी तो अल्लाह की हुज्जत बन के आए, उस पैगंबर का भी इनकार कर दिया। तो अल्लाह की तरफ से गजब पर गजब के मुस्तहिक हुए यहूदी। वलिल काफिरीन अज़ाबुम मुहीन, और काफिरों के लिए जलील और रुस्वा कर देने वाला अजाब है। वलियाउज़ु बिल्लाहि तआला। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, आमीन। व इज़ा क़ील लहुम आमिनू बिमा अंज़लल्लाह, और जब इन्हें कहा जाता है कि ईमान लेकर आओ जो अल्लाह ने नाजिल किया है इस पैगंबर के साथ, क़ालू नुअमिनु बिमा उनज़िला अलैना, वो कहेंगे, यहूदी उस वक्त ये कहते थे कि हम ईमान लाते हैं उसके ऊपर जो हम पे नाजिल हुआ है। उन्होंने तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को मानने से इनकार कर दिया था। वहां तो ये बहाना भी नहीं था कि वो बनु इसराइल से नहीं है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम खुद यहूदी नस्ल थे, बनी इसराइल में से थे, उनका भी इनकार कर दिया। तो हर पैगंबर का इनकार करने के लिए बहाने इनके पास डिफरेंट होते थे। तो अल्लाह ताला फरमा रहा है कि जब इनको ईमान की तरफ दावत दी जाती है तो ये कहते हैं हम सिर्फ उसी पर ईमान लाएंगे जो हम पे नाजिल हुआ है, यानी तौरात और ज़बूर। इंजील भी उनकी तरफ थी, उसका भी इनकार किया, कुरान का भी इनकार किया।
وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَهُ، اور ہر اس چیز کا کفر کر دیں گے جو ان کتابوں کے سوا کوئی اور کتاب ہوگی، ہم نے نہیں اس کو ماننا۔ وَهُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَهُمْ، حالانکہ قرآن وہ حق ہے جو اس حال میں نازل ہوئی ہے کہ وہ تصدیق کر رہی ہے ان کتابوں کی بھی جس کے اوپر یہ ایمان لاتے ہیں۔ تو یہ تو اپنی کتابوں کو ہی نہیں مان رہے۔ اگر یہ واقعی اپنے آپ کو یہودی سمجھتے ہیں تو کم از کم اپنی کتاب کو مان کے اس پیغمبر کو مان لیں۔ تو یہ پیغمبر اور یہ کتاب ان کی کتابوں کی تصدیق کرتی ہے، اس اعتبار سے کہ اس کتاب کی پیش گوئی پوری ہوئی، اور اس اعتبار سے بھی کہ یہ کتاب ان کتابوں کو غلط نہیں کہتی بلکہ ان کتابوں کو بھی انڈورس کرتی ہے، لیکن پھر بھی یہ انکار کر رہے ہیں۔ قُلْ فَلِمَ تَقْتُلُونَ أَنْبِيَاءَ اللَّهِ مِنْ قَبْلِ، اے نبی علیہ السلام ان سے فرمائیے کہ اگر تمہارا یہی بہانہ ہے نا کہ ہم صرف اپنے نبیوں کو مانیں گے بنی اسرائیل کے اور کسی پیغمبر کو نہیں مانیں گے، تو یہ ذرا بتاؤ کہ تم اپنے نبیوں کو پھر قتل کیوں کرتے تھے؟ یہ پھکی ہے، اینٹی وینم، اسی اصول اور مبادی پہ الزامی جواب کہ اگر تم یہ کہتے ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بنو اسرائیل میں سے ہوتے تو ہم انہیں مان لیتے، تو یہ بتاؤ بنی اسرائیل کے پیغمبروں کو قتل بھی تو تم لوگ خود ہی کرتے تھے، حتیٰ کہ عیسیٰ علیہ السلام کے بھی قتل کا فتویٰ نکالا، وہ تو اللہ نے ان کو زندہ اٹھا لیا، ادروائز حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی انہوں نے سولی چڑھا دینا تھا۔ تو اگر تمہاری یہ لاجک مان لی جائے کہ ہم اپنے سوا کسی اور پیغمبر کو نہیں مانیں گے جو کسی اور نسل سے ہوگا، تو جو تمہاری اپنی نسل سے پیغمبر آئے ہیں، حضرت زکریا علیہ السلام، یحییٰ علیہ السلام، ان کے علاوہ کئی انبیاء کو تو تم نے خود قتل کیا، ایون عیسیٰ علیہ السلام کو بھی قتل کرنے کی سازش کی۔ یہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اپنے نبی علیہ السلام کو کہ آپ یوں ان سے کہیں، قُلْ فَلِمَ تَقْتُلُونَ أَنْبِيَاءَ اللَّهِ مِنْ قَبْلِ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ، اگر تم واقعی سچا ایمان رکھتے ہو تو اپنے نبیوں کو کیوں قتل کرتے رہے ہو؟ ظاہر ہے اس بات کا کیا جواب ہوگا کسی کے پاس؟ اس کا جواب صرف یہ ہوگا کہ اس کی بات نہیں سننی، کیونکہ بات ہی اتنی وزنی ہے۔ وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَا تَسْمَعُوا لِهَذَا الْقُرْآنِ وَالْغَوْا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ، کافر کہتے ہیں قرآن جب پڑھا جا رہا ہو نا اس کو مت سنا کرو اور شور مچا دیا کرو، یہی ایک طریقہ ہے کہ تم قرآن پر غالب آ سکو، کیونکہ ان کو پتہ ہے قرآن پہ غلبہ کیسے ہوگا، کیونکہ اتنی لاجیکل یہ بک ہے کہ اس کا ہم لاجیکل آنسر تو نہیں دے سکتے، لیکن کم از کم شور مچا کے یہ تو کر سکتے ہیں کہ نہ خود سنیں نہ کسی کو سننے دیں۔ جب لوگ سنیں گے ہی نہیں تو قبول کیسے کریں گے؟ آج بھی یہ یاد رکھیے گا، جو یہ کہتا ہے نا کسی کی بات نہیں سننی، تو سب سے بڑی دلیل اس کی باطل پہ ہونے کی یہی ہے۔ اگر تم اپنے عقائد میں کانفیڈنٹ ہو تو کہو کہ جی ہماری بات تو 24 کیرٹ سونا ہے جی، پیش کریں قرآن و سنت پہ، کوئی اور بھی بات کرتا ہے آپ سنیں اس کی بات اور چیک کریں، اور جو کہ کسی کی سننی نہیں ہے تو آپ سمجھ لیں کہ دال میں کالا نہیں ہے، پوری دال ہی کالی ہے۔